स्टाइलिश मीका सिंह माइक दे दीजिए। अरे भाई बोल रहे थोड़ा भाई। नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। एंड मीका जी, नई आपकी कंपनी लॉन्च हो रही है आज। कंपनी के बारे में तो फिलहाल तो सिंगल लॉन्च हो रहा है छोरी। अरे बोल रहा ना, ये हरियाणवी और पंजाबी गाना है, ऑलमोस्ट पंजाब में बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। और ये न्यू कंपनी है म्यूजिक एंड साउंड, जिसमें जिसके जरिए हम न्यू कमर्स को प्रमोट करेंगे। बिकॉज हमें तो सारी दुनिया प्रमोट कर रही है, मीडिया बहुत प्रमोट करता है, लेकिन जो बच्चे नए आने वाले टैलेंटेड बच्चे हैं, स्पेशली जो रियलिटी शोज में जाते हैं, तो उसके बाद वो गायब हो जाते हैं। तो इस माध्यम से मैं कोशिश करूंगा कि उनको आगे आने का मौका मिले। ओके, एंड पाइपलाइन में आपके बाद कौन कौन से हैं जो आप? बहुत बड़ा गाना मैं पहले, बिकॉज कंपनी को लॉन्च करने के लिए हमें बड़े सिंगर चाहिए। बिल्कुल। तो हमारा पहली बार मेरा और दिलीप जी का गाना आएगा जो नवंबर में रिलीज होगा, वो भी म्यूजिक एंड साउंड में होगा। ओके, उसके बाद फिर लगातार जो ये जो छोरी गाना है जी, इसमें ऑलरेडी एक मिलिक और है और परमवीर सिंह है। ओके, जिनको मैं प्रमोट कर रहा हूँ इस गाने, गाने के अंदर ही उनकी आवाज है भी जी, वीडियो में भी है। ओके, मीडिया के सवाल बैठे विजय को जल्दी खड़े करके फोटो कर लो भाई, पहले कोई दिक्कत नहीं। बेटा एक मिनट वायर छुड़ा दो घूम देने के लिए। भाई भाई साहब बोलिए, अरे बैठ जाओ ना। आइए राधिका जी, आप भी आइए, उज्जवल जी आइए। को सो मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं, और आज हम ये सेलिब्रेशन भी कर रहे हैं। सो 92.7 बिग एफएम की पूरी टीम को, आप सभी को, पूरे हिंदुस्तानियों को मेरी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं, और लेट्स सेलिब्रेट टुगेदर। सेंटर में आइए आप, लेडीज सेंटर में पाजी, सेंटर में माइक, माइक निकल, माइक दे दो पाजी, माइक दे दो, माइक दे दो माइक पाजी। ओके, हैप्पी बर्थडे टू अस, हैप्पी बर्थडे टू 92.7 बिग एफएम। म्यूजिक एंड साउंड, हैप्पी बर्थडे टू म्यूजिक एंड साउंड। हां खा लो, इतना भी गाइस क्या। अरे बुलाओ भाई, अपने अपने ट्राइपॉड पे आ जाओ। चलो अब देखते हैं भाई। चलो थैंक यू, थैंक यू। सुन रहे हो? चलो जी जी। कल ये एक नई कंपनी हम लॉन्च कर रहे हैं, जिसका नाम है म्यूजिक एंड साउंड, और इसी के अंदर मेरा नया गाना, नया सिंगल लॉन्च हुआ है, इसका नाम है छोरी। और उसमें भी दो आर्टिस्ट हैं, न्यू कमर्स हैं, बेसिकली काफ़ी हैं, जिन्हें म्यूजिक डायरेक्टर भी है और राइटर भी है, कंपोजर भी है, सिंगर भी है, मॉडल भी है, वीडियो डायरेक्टर भी है। तो एक ही गाने के ज़रिए हम चार पांच लोगों को इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, एंड बहुत अच्छा रिस्पांस है। ऑलरेडी 2 मिलियन हिट उसके हो गए हैं गाने के। एंड बेसिकली ये जो कंपनी मैं बना रहा हूँ, इसमें हम न्यू कमर्स को यू नो प्रमोट करेंगे और सपोर्ट करेंगे। ज़्यादातर क्या होता है कि जितने भी टॉप 10 सिंगर्स हैं, उन्हीं को ज़्यादातर काम मिलता है, स्पेशली जो बॉलीवुड में है या फिर पंजाब पॉप एल्बम भी चल रही है, म्यूज़िक चल रहा है, लेकिन न्यू कमर्स को चांस नहीं मिलता, स्पेशली जो रियलिटी शोज़ पे आते हैं, सिंगिंग शोज़ पे आते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो गायब हो जाते हैं। सो हमारी कोशिश रहेगी कि हम उनको चांस दें और प्रमोट करें। और किसको
چوری پہلے بلو تھا ابھی چوری ہے پتہ نہیں اپنے آپ ہی ایسا گانا بن جاتا ہے تو یہ گانا ہریانوی اینڈ پنجابی ہے چھوری کر دی جمپ چھوڑے نے دے دیا پمپ رے پھولن دے بھی پھول کی دیکھو ہوا میں اڑتے ہمپ تو چھوری مطلب ایکچولی یہ ہریانوی ورڈ ہے اور ڈانسنگ نمبر ہے سو ہم شور کے لوگوں کو اچھا لگے گا اور بولا میوزک اینڈ ساؤنڈ نام کہاں سے ملا میوزک اینڈ ساؤنڈ جس میں میوزک بھی ہوگا اور ساؤنڈ بھی ہوئے گی اینڈ اس کی شارٹ فارم بنتی ہے ایم ایس میکا سنگھ سو میوزک اینڈ ساؤنڈ میں یہی کوشش رہے گی کہ ہم نیو سنگرز کمپوزرز رائٹرز ماڈلس ویڈیو ڈائریکٹرز میوزک ڈائریکٹرز ان کو ہم چانس دیں اور ہماری کمپنی کے ذریعے کوشش رہے گی کہ ان سنگرز کو ہم بالی ووڈ تک لے کے جائیں کیا دلیر مہنی جی بھی آپ کے ساتھ جی اب جیسے یہ پہلا گانا ہمارا چھوڑی ہے اور سیکنڈ گانا جو ہم لانچ کرنے جا رہے ہیں اس کا نام ہے سونی ہے اگین بلو چھوڑی سونی ہے وہ دلیپ بھاجی کے ساتھ ہمارا گانا آ رہا ہے آئی تھنک 18 سال میں پہلی بار ہم دونوں کا گانا آ رہا ہے اور بہت ٹائم سے ہماری پلاننگ تھی کہ ہم دونوں ایک ساتھ گانا کریں گے بٹ ان کی کمپنی لکس وہ کسی اور کمپنی کے ساتھ سائنڈ تھے اور میں کسی اور کمپنی کے ساتھ سائنڈ تھا تو سم ہاؤ ہم دونوں ایک ساتھ گانا نہیں کمپوز کر پائے بٹ یہ جو سونی گانا ہے بہت جلدی آ رہا ہے آلریڈی اس کا ویڈیو بھی شوٹ ہو گیا سو ہم شور کے لوگوں کو یہ گانا بہت اچھا لگے گا اور جو ٹرینڈ ہم لوگوں نے شروع کرا تھا آج سے 18 سال پہلے کہ ڈانسنگ سانگس ساتھ ساتھ میلوڈی ہونی چاہیے آج کل جو جتنے بھی گانے بن رہے ہیں وہ ان میں ڈانس بہت زیادہ ہے یا بیٹ بہت زیادہ ہے لیکن سم ہاؤ میلوڈی گیپ ہے جیسے ساون میں لگ گئی آگ دل میرا گڈے تے نہ چڑھ دی گڈی رے تے نہ چڑھ دی چھڑے آدھے میں ڈر دی رب رب تو جتنے بھی ہمارے گانے تھے ان میں کہیں نہ کہیں ایک میلوڈی تھی اور ڈانس بھی تھا رومانس بھی تھا تو وہ چیز ہم واپس لے کے آئیں گے بیکاز ہم لوگوں نے ٹرینڈ شروع کرا تھا پاپ میوزک کا تو ہم ہی جو پاپ میوزک ادھر ادھر جا رہا ہے ہم اس کو سمیٹ کے لائن پہ لے کے آئیں گے جی ٹرینڈ چل رہا دیکھو ابھی کالا چشمہ چل رہا ہے بیکاز میں نے چشمہ شروع کرا تھا پورا بالی ووڈ چشمہ پہن رہا ہے اور میرے پہ گانا بھی بنا دیا تھینک یو سو مچ کرن جی تو یہ شادیوں میں بھی زیادہ بنایا جاتا ہے وہ لگتا ہے آج کل پنجابی ٹرینڈی ہے آج کل نہیں ہے پچھلے اگر آپ دیکھیں تو 40 ایئرز اگر آپ 40 سال سے دیکھیں تو 30 سال پہلے تو توتک توتیاں گانا آیا تھا دین 95 میں دلیپ بھاجی کا تارا رارا آیا تھا یا ریل گڈی آیا جتنے بھی گانے ہمارے یا گڑ نال عشق مٹھا تو پنجابی ہمیشہ ہی گانے پیپی نمبر ہوتے ہیں اور بہت ایزی ہوتے ہیں کسی کو بھی سمجھنا پورے اگر انڈیا میں ہم لینگویج دیکھیں تو بہت ہی سمپل ہے اور کہیں بھی چک دے کر دو تو آپ کو سمجھ آ جاتا ہے سو ہمیشہ پچھلے 30 سال سے اگر آپ دیکھیں گے تو پنجابی گانے ہمیشہ ہی ٹاپ پہ رہے ہیں اور اس کی وجہ یہی کہ سمپل ہے لاجک آپ کو ڈانس کرنا تو آپ صرف پنجابی گانے سنو اور ڈانس کرو آپ کا جو یہ آئیڈیا ہے میوزک اینڈ ساؤنڈ کا ہاں جی انسپائرڈ ہے یا آپ کو نہیں انسپائرڈ ان دا سینس کہ ہمارا ایک فرض بنتا ہے اگر آپ دیکھیں گے تو ریئلٹی شوز میں بھی اگر آپ سارے گاما پا اگر آپ نے فالو کیا ہوگا تو ان میں بھی دو بچے تھے حشمت اور سلطانہ ان کو ایک گھر کی ضرورت تھی تو ہم نے ان کو گھر بھی بنا کے دیا تھا میری جو این جی او ایڈوائن ٹچ تو میری کوشش رہتی کہ کیوں نہ ہم سنگرز کو پروموٹ کریں اور آج اگر ہمیں اتنا لوگوں کے آشیرواد اگر آج اتنا پیار ملا اتنا آشیرواد کے ساتھ لوگوں کی دعاؤں کے ساتھ میں یہاں پہ پہنچا ہوں تو کیوں نہ ہمارا ایک فرض بنتا ہے کہ ہم نیو کمرز کو بھی آگے لے کے جائیں رک جا ابھی ہاں جی سوری سو جس مقام پہ میں پہنچا ہوں اور اتنا میرے فینس کا آشیرواد ہے دعائیں ہیں کہ میں اتنے بڑے مقام پہ پہنچا ہوں تو میرا ایک فرض بنتا ہے کہ میں نیو کمرز کو بھی سپورٹ کروں اینڈ آئی ایم شیور کہ جتنے بھی نیو کمرز ہیں ان میں بہت زیادہ ٹیلنٹ ہے ہم سے کہیں زیادہ ٹیلنٹڈ ہیں اور ہمیں ہو سکتا ہے کہ میرے سے لتا جی کا گانا نہیں گایا جائے گا لیکن جو نئے بچے ہیں وہ ایک سیکنڈ میں گانا 3 منٹ میں وہ گانا پورا گا دیتے ہیں ریئلٹی شو میں سو یہی انسپریشن ہے کہ ہم ان کو سپورٹ کریں اور آگے لے کے آئیں آئی تھنک یہ ہمارا ایک فرض بھی بنتا ہے پہلے میں ریئلٹی شو نہیں کرتا تھا جج نہیں کرتا تھا اب لیکن میں نے پچھلے 3 سال سے میں سارے شوز کو جج کر رہا ہوں بیکاز ہمارے ذریعے اگر کسی کو چانس ملتا تو ضرور ملنا چاہیے اینڈ انڈیا میں اتنا ٹیلنٹ ہے اگر آپ پنجاب میں دیکھیں راجستھان میں دیکھیں یا بہار میں دیکھیں یو پی میں دیکھیں بچے بہت ہی کمال کا گا رہے ہیں اینڈ آئی ایم شیور کہ ہمارے تھوڑے سے ایک پریاس سے ان کا کافی اچھا کام ہو سکتا ہے دیکھو میرے تو سارے فیوریٹ ہیں
चाहे वो दिलजीत हो, चाहे वो गिप्पी गरेवाल हो, चाहे हनी सिंह हो, चाहे बादशाह हो, बिकॉज अगर ट्रेंड हमने शुरू करा तो सारे उसको फॉलो कर रहे हैं. सो अच्छी बात है कि हमें देख के सारी दुनिया आगे बढ़े, यही हमारी दुआएं हैं. हाँ, मेरे को तो काफ़ी गाने गाने का मौका मिला, जैसे अपनी तो जैसे तैसे थोड़ी ऐसे या वैसे कट जाएगी आपका क्या होगा. तो ये ऑलरेडी गाना बहुत अच्छा इसका रिस्पॉन्स रहा, जो कि बच्चन साहब के ऊपर ही पिक्चराइज था, और बहुत मुश्किल होता था कि इतने बड़े गाने को यू नो रिक्रिएट करना. बाकी 440 वोट चल रहे हैं, और कुड़िए जो तो सिंगल है, गबरू डेडी तो मिंगल है, तो ये तो गाने हमारे आ ही रहे हैं. और साथ साथ मेरी कोशिश रहेगी कि मैं हर साल यू नो अपना सिंगल भी लेके आऊँ और फिल्म के गाने भी गाता रहूँ. छोरी ऑलरेडी टी वी पर तो शुरू हो गया, एंड अब रेडियो पर शुरू होगा, देन आप लोग प्रमोट करेंगे. सो आप यूट्यूब पर चेक करें छोरी गाना, जस्ट पुट मिका सिंह एंड छोरी. तो जैसे कि आपने कहा आप न्यूकमर्स को चांस दे रहे हैं, जो रियलिटी शोज के विनर्स हैं उन्हीं को दे रहे हो या फिर ऐसे कोई भी प्रेशर? नहीं, किसी को भी देंगे हम. एक पर्टिकुलर हम एक ईमेल बनाएंगे, एक सोशल मीडिया पे मैसेज देंगे, चाहे वो ट्विटर हो, फेसबुक हो, कि जो भी अच्छा गाता हो अपनी आवाज़ भेजे, अपना वीडियो भेजे. और कोशिश रहेगी कि हम सबको चांस दें, बट हिंदुस्तान इतना बड़ा है, बट अगर मैंने एक थोड़ा सा शुरुआत की है तो आई एम श्योर कि मुझे देख के और भी सिंगर्स ये चीज़ को बढ़ावा देंगे और वो न्यू कमर्स को चांस देंगे. हाँ, एज लिमिट तो हम कोशिश करेंगे कि टीनेजर 18 प्लस ही हों और उनको ही हम चांस दें. एंड काफ़ी हमने सिंगर्स साइन भी करें, और विद इन 6 मंथ आपको बहुत सारे रिजल्ट आ जाएंगे कि जिनको हम प्रमोट कर रहे हैं. बहुत सारे हैं अभी रिसेंटली मैंने काफ़ी गाने, मैं कभी भी जब मेरे गाने आते हैं मैं बताता नहीं हूँ, बट काफ़ी गाने आ रहे हैं एंड जिनमें से काफ़ी बड़ी बड़ी पिक्चर्स हैं. और मैं हमेशा मैं बोलता कि ऐसा ज़रूर होता है कि जो भी म्यूज़िक डायरेक्टर या जो भी सुपरस्टार बचा है, एक ना एक दिन उसको मेरे पास आना ही पड़ेगा, और जो बचे हैं वो आएंगे आपके सामने, नज़र आ जाएंगे आपको. मैं क्या जी, एक मैसेज जो आप देना चाहेंगे हमारे यंग सिंगर्स को? बिल्कुल, मैं चाहूँगा कि बस आप जितने भी हमारे न्यू कमर्स हैं, जितने भी आप टैलेंटेड सिंगर्स हैं, आप रेडी रहें. एक बहुत अच्छी कंपनी आपके लिए हम शुरू कर रहे हैं म्यूज़िक एंड साउंड, एंड आई एम श्योर कि आपको एक सही जगह पर हम चांस दे पाएँ, आपको एक अच्छा मुकाम दे पाएँ. एंड उसमें ऐसा कुछ नहीं है कि कोई पॉप गाता है या क्लासिकल गाता है या फोक गाता है या सूफी गाता है या गज़ल गाता है. हमारी यही कोशिश रहेगी कि हम हर किसी टाइप की सिंगिंग को आगे लेके आएँ. थैंक यू जी. तो मैं चाहूँ एक बार मेरा गाना आप सुन लीजिए, छोरी एक बार छोरी प्ले कर दो भाई, और आप दिल से बताना कि आपको अच्छा लगा या बुरा लगा, आप मुझे बता देना. जैसे नए सिंगर्स को चांस दे रहे हैं, आपको भी चांस देंगे. मुझे पहला चांस तो डेफिनेटली मैं दिलीप जी को दे के आ गया हूँ, एंड पहला ब्रेक तो दिलीप जी है, बिकॉज वही मेरी इंस्पिरेशन है, वही मेरे गुरु हैं. वो मेरे भाई तो हैं ही हैं लेकिन गुरु भी हैं. सो उनको देख के मैंने बड़ा कुछ सीखा है. सो यू कैन से कि मैं अपनी मेहनत मैंने जरूर करी है, लेकिन मैं उनका कॉपी कैट हूँ, उनको देख के मैं आगे आया हूँ.